बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद फैसल अज़ीज़। आज का जो हमारा वीलॉग है ये बहुत सारी मामलात के ऊपर है। एक तो माहीगीरी की आड़ में नस्ल कुशी है मछलियों की, उसके ऊपर है। बाकी अगर किसी घर में या किसी मुल्क में मुश्किल वक्त आना स्टार्ट हो तो वो बढ़ता ही जाता है, वो कम नहीं होता। इसकी कुछ एग्जांपल हैं, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। पहले हम शुरू करते हैं कि जी माहीगीरी की आड़ में नस्ल कुशी। आपने देखा होगा कि सदियों से ना एक तरीकाकार आता जा रहा है कि लोग छोटे छोटे लेवल पे जाते हैं, मछलियाँ अपनी पकड़ते हैं और वापस आ जाते हैं। लेकिन कुछ अरसे से आपने देखा होगा कि बड़े बड़े बहरी जहाज़ में बड़े बड़े उन्होंने जाल फेंके होते हैं कई किलोमीटर के अंदर अंदर तक। तो उसके ज़रिए वो माहीगीरी करनी स्टार्ट हुई है। और इससे ये है कि जो वहाँ का एरिया है ना, इकोसिस्टम है, अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक इकोसिस्टम बनाया हुआ है। आप किसी एरिया में रहते हैं, वहाँ का अलग एक इकोसिस्टम है। आसमान में, फ़ज़ा में है तो वहाँ का अलग एक इकोसिस्टम है। समुंदर है, उसका अलग इकोसिस्टम है। इसी तरह हर जगह का अल्लाह ताला ने एक मुख्तलिफ तरीके से ना सिस्टम बनाए हुए हैं, उसी के अंदर ही हम लोग चल रहे हैं। तो आजकल इंसान जो है ये उस सिस्टम को छेड़छाड़ करने की कोशिश कर रहा है। आपने देखा होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से हमारे जो ग्लेशियर्स हैं वो पिघलना स्टार्ट हो गए हैं, क्योंकि एक सिस्टम था। अल्लाह ताला ने सिस्टम बनाए हुए हैं, पहाड़ अल्लाह ताला ने बनाए हुए हैं ज़मीन को अपनी जगह पे खड़ा करने के लिए। तो हमने उन पहाड़ों को काटना स्टार्ट कर दिए। तो आप देखते हैं आए दिन यहाँ पे ज़लज़ले आए होते हैं। फिर अल्लाह ताला ने दरख्त लगाए हुए हैं, जंगल बनाए हुए हैं कि आप लोगों के इकोसिस्टम के लिए कि यार सैलाब समुद्र ये इस तरह की कम से कम आए। हमने दरख्त से दरख्त पूरे शहर में दरख्त काट दिए हैं। हमने सैलाब वगैरह को दावत दी है कि खुद ब खुद ही आएँ और हमें तबाह करें और फिर चलते बने। इसी तरह ये इकोसिस्टम है ये माहीगीरी का। तो आजकल जितने भी माहीगीरी है उसमें जो बड़े बड़े हमारे यहाँ पे हर चीज़ में बड़े बड़े फन्ने खां बन जाते हैं। आपके अगर एक आम एग्जांपल दे रहा हूँ, आप एक मोहल्ले में रह रहे हैं ना, तो वहाँ पे मोहल्ले में भी एक फन्ने खां बंदा रहता होगा। उसका ये होता है कि ये मोहल्ले वाले मुझसे ही कोई भी मामला वगैरह हो मुझसे ही आके शेयर करें, मैं इनके मामलात को हल निकालूँ या मैं थोड़ा सा रौब दबदबा रखूं। आप उस मोहल्ले से बाहर निकलेंगे तो एक जो इलाका होगा उसमें एक और फन्ने खां होगा। उस इलाके से निकलेंगे तो एक शहर का बड़ा फन्ने खां होगा। एक शहर से निकलेंगे तो इस तरह सूबे का बड़ा एक फन्ने खां होता है। तो इसी तरह ही आजकल माहीगीरी में भी बड़े बड़े फन्ने खां आ चुके हैं। उन्होंने माहीगीरी के रूल्स एंड रेगुलेशंस वगैरह जो होते हैं उन्हें ही ख़त्म कर दिया। तो इस तरह यहाँ पे जितने भी थे वो माहीगीरी के असूल जो थे वो ख़त्म हो गए और वो माहीगीरी की जो तरीक़ाकार थे उनको ख़त्म करके अब उन्होंने अपने तरीक़ाकार बीच में लाना स्टार्ट कर दिए। उससे ये है कि जो मछलियाँ हैं उनकी नस्ल कुशी होने स्टार्ट हो गई है, वो ख़त्म होनी स्टार्ट हो गई है। एक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। एक बकरा और बकरी है, चले हर कुर्बानी पे हम बकरा वगैरह करते हैं, बकरी को हम छोड़ देते हैं। अल्लाह ताला इस तरह करते हैं कि अगले साल वो फिर नस्ल उनकी बनी होती है, फिर नए साल से कुर्बानी वगैरह स्टार्ट हो जाती है। तो अगर आप बकरी और बकरे दोनों को ही ख़त्म कर दें तो आपने अगले साल कुर्बानी क्या करनी है, खाक करनी है। तो वहाँ पे तो जो नस्ल ही है उनकी वही ख़त्म हो गई है, तो नापैद हो जाएंगी आस्ता आस्ता। ये जो इस तरह के आजकल ये काम हो रहे हैं, इसमें यह है कि उस इलाके में पूरे जाल बिछा के उनकी जितनी भी उनकी नस्ल होती है उसे ही ख़त्म कर देते हैं, सारी की सारी को उठा लेते हैं। तो इस तरह एक दिन आना है जो माहीगीरी है वो बेचारे जाएंगे ज़रूर, लेकिन उन्हें मछली नहीं मिलेगी। तो इसलिए हुकूमत वक्त को चाहिए कि जो पुराने तरीक़ाकार चलते आ रहे हैं ना उसी तरीक़ाकार पे चलें, ताकि जो बहुत सारे लोगों के इससे रोज़गार वाबस्ता हैं तो उनके रोज़गार चलते रहें। ना कि ये हो कि एक दिन आए बेचारे जाएं और उसी तरह ही वो अपने जाल वगैरह वापस लेके आ जाएं। तो इससे बचने के लिए ना हुकूमत को चाहिए बहुत सारे जो मामलात होते हैं उसमें दखल अंदाजी करनी चाहिए, ना कि ये देखती रहे कि हाँ भाई हाथ पे हाथ रखा है, चलें देखी जाएगी बाद में क्या होता है क्या नहीं होता। तो मेरा यही है हुकूमत वक्त से गुजारिश है कि कुछ मामलात में बाज़ मामलात में आप लोग जानबूझ के टांग अड़ा लेते हैं, तो बाज़ में आप लोग सिर्फ देखते रहते हैं कि आया इसका नतीजा क्या निकलेगा। तो मेहरबानी इस तरह है कि जो भी इस तरह के मामलात हैं उसमें आप टांग अड़ाएं और इस तरह की जो माहीगीरी है उसको ख़त्म करें
اور جو بھی اللہ تعالیٰ کے نظام ہے اسی نظام پہ چلنے کی کوشش کریں. چلیں ہم سٹارٹ کرتے ہیں کہ اگر کسی ملک میں اگر مشکل وقت آنا سٹارٹ ہو یا کسی گھر میں مشکل وقت آنا سٹارٹ ہو تو وہ بڑھتا ہی جاتا ہے, وہ کم نہیں ہوتا. جیسے دودھ میں ہم پانی ڈال کے لسی بناتے ہیں نا, لسی کو جتنا مرضی بڑھاتے رہیں وہ اسی طرح بڑھتی جائے گی. اسی طرح جب مشکل وقت آتا ہے تو بہت سارے مشکلات اس طرح کی ہوتی ہیں جو اللہ تعالیٰ ختم کر دیتے ہیں, اور نہیں تو بہت ساری اس طرح کی مشکلات ہوتی ہیں جو آہستہ آہستہ بڑھتی جاتی ہیں. جیسے پاکستان کی ایگزامپل لے لیں. پاکستان میں سوچ سکتا ہوں کہ آج سے 1 سال پہلے, اب یہ کچھ لوگ کہنا سٹارٹ کر دیں کہ یار یہ شاید پی ٹی آئی کا ہے تو یہ ہے فلاں ایٹم کا. آج سے 1 سال پہلے نا پاکستان کے حالات اس طرح کے تھے کہ ہم لوگ کچھ نہ کچھ ذہنی طور پہ مطمئن تھے کہ ہم پاکستان نا دنیا کے معاملات میں اب الحمدللہ کسی جگہ پہ کھڑا ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے. اگر کسی نے پاکستان نے ایک سائڈ پہ کھڑا ہوا ہے تو دنیا کے کچھ ممالک, کچھ میں کہہ رہا ہوں, وہ بھی اسی سائڈ پہ آ کے کھڑے ہو رہے ہیں, کیونکہ پاکستان کی بات ماننی سٹارٹ ہو گئی تھی. اور اب 1 سال کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان بیچارہ خود سوچ رہا ہے کہ یار میں کس طرف کھڑا ہوں, اسے اپنی منزل کا ہی نہیں پتہ چل رہا کہ کس طرف کھڑا ہونا ہے کس طرف نہیں کھڑا ہونا. تو یہ جب اس طرح کے مشکل حالات آتے ہیں, اب سیکنڈ نمبر پہ آپ دیکھ لیں پاکستان میں مشکل حالات کی ایک اور جگہ میں آپ کو عام سادہ الفاظ میں بتا دیتا ہوں. بجلی جی آنکھ مچولی کر رہی ہے, 1 گھنٹہ آ گئی 2 گھنٹے چلی گئی, پھر اس طرح کی کام ہو رہے ہیں. اور باقی یہ ہے کہ جو بے روزگاری ہے, سیکنڈ نمبر پہ جو مہنگائی ہے وہ اتنی بڑھ چکی ہے کہ لوگ عام سادہ الفاظ میں لوگ سوچ رہے ہیں یار چنگا سی اسی پتہ نہیں کدھرلے پاسے پھنس گئے ہیں کی سوچ کے اسی کی پاسے مینوں عام سادہ الفاظ میں وہ پنجابی میں کہتے ہیں ہن سمجھ نہیں ہوندی کہ کریے کی کہ کیا ہو گیا ہے ہمارے ساتھ. اچھا, اور اب ان کے حق میں کوئی بات بھی نہیں اٹھاتا. وہ بہت سارے اینکر تھے اس طرح کے جو آج سے سال پہلے وہ کچھ پرسنٹ مہنگائی تھی تو اس میں انہوں نے زمین آسمان اوپر کیا ہوتے تھے, ٹنگاں اتنے کیتیاں ہوندیاں سی تے سر تھلے کیتا ہوندا سی. اب اس طرح کے اب ہر طرف مہنگائی ہو گئی ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ ہر طرف ہی ہے پاکستان میں, تو چھوڑیں اب ان کے حق میں کیا آواز اٹھانی ہے, کیا کسی کی بات کرنی ہے, یا پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا ہے, یا اب ہو سکتا ہے ان کی جیب میں کوئی 4 آنے آ گئے یا کسی نے تھما دیے ہیں تو انہوں نے بھی بات کرنا چھوڑ دی. چلیں ایک اور ملک کی بات کر لیتے ہیں. ہم سے کئی گنا بڑا ایک ملک ہے جی رشیا. وہاں پہ بھی اس طرح ہی ان کے جی ولادیمیر پیوٹن صاحب نے ایک جنگ شروع کی تھی یوکرین کی. ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب وہاں پہ گئے تھے تو انہوں نے اسی دن ہی ایک جنگ شروع کر دی یوکرین کے ساتھ. انہوں نے جنگ سٹارٹ کر دی. اس کی میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں. جب آپ کے سر پہ نا بہت ساری طاقت کا نشہ ہونا تو آپ ہر طرح کے پنگے لیتے ہیں. ولادیمیر پیوٹن صاحب کے بھی ذہن میں ایک طاقت کا نشہ تھا. انہوں نے ایک پنگا لیا جی, یوکرین بہت زیادہ خوشحال ملک تھا. انہوں نے کہا جی یہ اتنے نا ایک جنگ مسلط کی تھی جاوے. بہت سارے ملک اس کے پیچھے بیک اینڈ پہ کھڑے تھے, امریکہ وغیرہ اس طرح کے ملک یوکرین کی بیک اینڈ پہ کھڑے تھے. اس نے کہا کہ جی اگر یہ سارے آگے تو رشیا جو ہے وہ اکیلا ہو جائے گا, اس لیے یہ ہے کہ میں جنگ ان کے گھر میں جا کے لڑتا ہوں. انہوں نے جنگ سٹارٹ کر دی. یوکرین ایک ایسا ملک تھا, اس نے ایٹم بم بنانا سٹارٹ کیا تھا بیچارے نے, لیکن اس نے کئی سارے ملکوں کی باتوں میں آ کے اس نے ایٹم بم کا جو خواب تھا وہ دیکھنا چھوڑ دیا, اور اس نے اکنامی اس میں پڑھ کے اس نے بڑا سارا کام کر لیا. اچھا جی, یوکرین کی جنگ میں روس صاحب پڑ چکے, 6 مہینے سال ابھی تک چل رہی ہے. تو یہ ہوا کہ جو روس کی اپنی فوج تھی نا, نیم فوجی دستے ہم کہہ سکتے ہیں, انہوں نے ان کی فوج کے خلاف بغاوت شروع کر دی. اور اب پتہ نہیں ہے کہ وہ کس وجہ سے انہوں نے بغاوت شروع کی ہے, یا ہو سکتا ہے کسی اور نے انہیں پیسے زیادہ دے دیے ہوں تو اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے وہ بغاوت شروع ہو. لیکن یہ ہے کہ جب مشکل وقت, عام سادہ الفاظ میں ہم اسی اس پہ آ جاتے ہیں, جب مشکل وقت آتا ہے تو وہ لسی کی طرح ہوتا ہے, وہ لسی کی طرح بڑھتا جاتا ہے. تو ہم اس اپنی جو پوری لب لباب ہے بات کو وہ اس پہ ختم کرتے ہیں کہ مشکل وقت جب آتا ہے تو وہ لسی کی طرح ہوتا ہے, وہ لسی کی طرح بڑھ جاتا ہے. اس کے ساتھ ہی اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.